हमद तमामी रब नू आखां, ऊपर नेमत गुजरियां लाखां, फिर कै हमद खाओस बाकी, ऊपर नेमत जो है बाकी। बाकी तात ठीक कमाइए, जो विच हशर खलास कराए, सब दरूद मोहम्मद ताईं, खैर खलाइक आख सुनाई। मदाह तेरी मैं करा रसूला, दरूद खुदा दा तद मकबूला। करो फरियाद मेरी या हजरत, विच दरगाह इलाही ते, सब दरूद सलाम तुसाते, ए मकबूल इलाही ते। ये मुकर्रम व मुअज़्ज़म दरूद शरीफ हज़रत उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ज़ुबान हक़ के तर्जुमान से रवायत किया गया है, और ये तमाम औराद व वज़ाइफ का सरताज और अफजल तरीन बिरद व वज़ीफ़ा है। इसके फ़ज़ाइल व फ़वाइद बेशुमार और अहाता तहरीर से बाहिर हैं। इसका विर्द सहाबा कराम व ताबईन व तबा ताबईन रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन और तमाम औलियाए कामिलीन से चला आता है। हर दौर के अहलुल्लाह व मशाइख़ अज़ाम ने इसे अपना विर्द बनाया है और इसके फ़्यूज़ व बरक़ात ज़ाहरी और बातिनी से मुस्तफ़ीज़ हुए हैं। मुस्तग़ास का मतलब इल्तिजा और फरियाद रसी है, क्योंकि इस दरूद पाक में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सफ़ात जमीला की बिना पर अल्लाह की बारगाह में हज़ूर पर दरूद भेजने यानी नज़ूल रहमत की बार बार फरियाद की गई है, इसलिए इसे दरूद मुस्तग़ास कहा जाता है। ये दरूद बड़ी बरक़ात और फजीलत का हामिल है कि इसका हर लफ्ज़ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़तों से भरा हुआ है, इसलिए हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वालों के लिए ये नहायत ही आला वजीफ़ा है। ये दरूद ख़ानदान चिश्तिया के सालकीन और ख्वाजगान में बहुत पढ़ा जाता है और अक्सर सिलसिला चिश्तिया के बुजुर्गों ने भी इस दरूद पाक की अपने मुरीदों को इजाज़त दी है। ख्वाजा ख़ाजगान शेख शमसुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये दरूद मुस्तग़ास वाकई उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ही मंसूब है। जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बनी मुस्तलिक पर तशरीफ़ ले गए थे, उस बार हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सदीक़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी हमरा थी। जब वापसी पर तशरीफ़ ला रहे थे तो मदीना तैयबा के करीब एक जगह पड़ाव किया। हज़रत उम्मुल मोमिनीन होते से निकलकर जंगल की तरफ क़ज़ाए हाजत के लिए तशरीफ़ ले गए। वहाँ आपके गले का हार गुम हो गया, जिसको तलाश करते कुछ देर लग गई और काफ़िला चल दिया। जब आप वापस तशरीफ़ लाईं तो पड़ाव पर कोई भी ना था। चुनाचे आपने सोचकर यही राय कायम की कि यहीं ठहरी रहूं, क्योंकि आगे जाकर जब मुझे होदज में नहीं पाएंगे तो फिर यहीं ढूंढने आएंगे। आपने रात भर वहीं क़याम फरमाया। अल सुबह हज़रत सफ़वान बिन मुअत्तल, जो लश्कर की गिरी पड़ी चीज़ें तलाश करने की खिदमत पर मामूर थे, वहाँ पहुँचे और ऊँट की मुहार पकड़कर आपके आगे बिठा दिया। आप ऊँट पर सवार हो गईं तो मुहार पकड़कर आगे हो लिए और दोपहर तक काफ़िले में जा मिले। अब अब्दुल्ला बिन उब्बी ने तुमार बंदी शुरू कर दी और बाज़ भोले भाले मुसलमान मर्द औरतें भी इसके मुतल्लिक बगैर देखे मग़वियाना प्रोपेगेंडे, सुनी सुनाई बातों से मुतासिर इस किस्म की बातें बनाने लगे और शुबहात का चर्चा होने लगा। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो तवक्कुफ़ फरमाया कि जब तक इस हकीकत पर बज़रिया वही मुत्तला ना होंगे कुछ ना फरमाएं। मगर जब हज़रत उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को खबर हुई तो वो रात दिन रोती रहीं। बीमार कुछ पहले ही थी, शिद्दत गम से और ज़्यादा निढाल हो गई और इजाज़त लेकर मेके चली गई। और उस वक्त उस परेशानी के आलम में शिद्दत गम हिज्र फरा के महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में उस पाक दामना आशिका व महबूबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दरूद मुस्तग़ास शरीफ मुरतब फरमाया, जो क़यामत तक के मुसलमानों के लिए हर मुश्किल का हल और हर दर्द का दरमान है। और इसी का विर्द करती रही, यानी इस तरह हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते बाबरकात पर दरूद सलाम पढ़ते हुए ज़ाते बारी और ज़ाते महबूब बारी के हुज़ूर अपना इस्तिग़ासा व फरियाद करती रहीं। आखिर हक़ ताला ने इसे आला दर्जा इस्तजाब अता फरमाया और सूरह नूर में आपके हक़ में बरात नाजिल फरमाते हुए 10 आयतें आपकी पाकदामनी और शान व अज़मत में नाजिल फरमाई। और इस तरह हज़ूर शहनशाह कौनैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुज़ूर में आपका दर्जा मुकाम और बुलंद हो गया।
یہ درود شریف جو حضرت ام المومنین علیہ الصلوۃ والسلام جیسی بلند شان ہستی کی زبان حق کے ترجمان سے روایت ہے، اس کے فضائل و برکات بھلا کیسے کسی کے احاطہ تحریر میں آ سکتے ہیں۔ بادشاہوں کا کلام بھی کلاموں کا بادشاہ ہوتا ہے، لہٰذا اس سے بڑھ کر اور کوئی وظیفہ ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ درود مکرم و معظم حضرت ام المومنین سے خاص و سینہ بسینہ ہی آ رہا تھا، مگر تاجدار فخر و ولایت حضرت سیدنا احمد کبیر رفاعی رحمۃ اللہ علیہ نے، جو حضور غوث الثقلین رحمۃ اللہ علیہ کے ہم اثر اور حضور سے ہی فیض یافتہ ہیں، آپ نے اس کے متعدد نسخہ جات کتابت فرما کر اکثر اہل اللہ کو بخشے اور اس طرح اس نعمت بے بہا کو عام کر دیا۔ اس درود شریف میں حضرت ام المومنین کا نام مبارک اور دیگر کچھ اضافہ آپ نے ہی کیا ہے، جو سونے پر سہاگے کے مترادف ہے۔ دوسرے تمام درودوں کی طرح یہ بھی بے شمار فیض و برکات کا حامل ہے۔ اگر کسی گھر میں یہ درود ہفتہ میں ایک بار پڑھا جائے تو اس گھر میں اتفاق اور آپس میں محبت رہتی ہے اور گھر کے ہر کام میں خیر و برکت قائم رہتی ہے۔ اگر اولاد نافرمان ہو تو پانی پر 7 دن تک درود مستغاث پڑھ کر پلا دیں، انشاءاللہ اولاد فرما بردار ہو جائے گی۔ کاروبار کے مقام پر بیٹھ کر اسے روزانہ 1 مرتبہ پڑھنا اضافہ رزق کا باعث بنتا ہے۔ اگر کوئی شخص کسی مصیبت یا دکھ، غم یا آفت میں پھنسا ہو تو اسے 41 دن تک بعد نماز فجر مسجد میں بیٹھ کر پڑھے، انشاءاللہ غم و فکر سے نجات ملے گی۔ اگر کسی خاص دنیاوی کام کے لیے دعا کرنی ہو اور خواہش ہو کہ وہ ضرور قبول ہو تو نماز جمعہ کے بعد مسجد میں بیٹھ کر یہ درود 11 مرتبہ پڑھیں اور پھر سجدہ ریز ہو کر اللہ کے حضور دعا کریں، انشاءاللہ دعا قبول ہوگی۔ اور جب تک دعا قبول نہ ہو یہ عمل جاری رکھیں۔ اگر کسی فریق میں لڑائی جھگڑا رہتا ہو تو انہیں درود مستغاث کا دم شدہ پانی پلا دیں، دونوں فریقوں میں پیار کی فضا قائم ہو جائے گی۔ اس درود پاک کی خیر و برکت میں 2 کاموں کا ہونا بہت نمایاں ہے۔ ایک تو یہ کہ جو شخص اسے روزانہ یا جب موقع ملے پڑھتا رہے اسے دنیا میں عزت ملے گی، اور دوسرے جو حاجت ذہن میں رکھ کر پڑھا جائے وہ اللہ کی رحمت سے پوری ہو جاتی ہے۔ روحانیت حاصل کرنے کے لیے بھی یہ درود بہت اکثیر ہے، لہٰذا جو شخص یہ چاہے کہ وہ اللہ کے روحانی راستے پر گامزن ہو جائے اور اس پر اسرار معرفت ظاہر ہوں تو اسے چاہیے گاہے بگاہے اس درود کی دعوت پڑھتا رہے۔ دعوت پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ بدھ و جمعرات کی درمیانی شب میں تہجد کے وقت بیدار ہو کر نماز تہجد کے بعد 1 مرتبہ یہ درود پڑھے، اگلے روز 2 مرتبہ پڑھے، اس طرح 11 دن تک ایک کا اضافہ کرتا رہے، یعنی 11ویں دن 11 مرتبہ پڑھے، پھر ایک کم کرنا شروع کر دے، 12ویں دن 10 مرتبہ، 13ویں دن 9 مرتبہ، یہاں تک کہ 21 دن تک پڑھے اور 21ویں دن ایک بار پڑھ کر ختم کر دے۔ اس طرح روحانی اسرار کھلنے شروع ہو جائیں گے اور جو دعوتوں کی کثرت ہوگی روحانی مشاہدات کی دولت سے مالا مال ہوتا چلا جائے گا۔